बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और साबिक DGI जनरल फैज़ हमीद के राब्तों में एक नया मोड़ आया है। एक नई कहानी, कुछ नई तफ़सीलात सामने आई हैं। एक तो नाज़रीन इस ख़बर की जो डिटेल्स हैं वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे, और इसके अलावा साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार का घेरा तंग होना और उनकी ऑडियो रिकॉर्डिंग का मामला क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे कि वो ऑडियो रिकॉर्ड करके किसको भेजी गई। और फिर नाज़रीन रऊफ़ हसन साहब और भारती साफ़ी के जो रवाबित सामने आए हैं उसमें आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ कुछ गुफ्तगू है, बल्कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी कुछ गुफ्तगू है, उस पर भी हम बात करेंगे। और इमरान ख़ान साहब को किसकी शिकायत लगाई गई है, किसने शिकायत लगाई है, इस पर भी आप नाज़रीन के साथ प्रोग्राम में हम बात करेंगे। एक आध कोई और भी ख़बर होगी, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप नाज़रीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो पहली ख़बर से नाज़रीन अपने ब्लॉग का आगाज़ करेंगे कि ख़ान साहब जो आजकल काफ़ी बरहम हैं, लेकिन मीडिया के पूछने पे बताते हैं कि मुझे तो कोई गुस्सा नहीं, मुझे तो फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी का कोई डर नहीं। उल्टा बानी तहरीक इंसाफ़ और PTI के रहनुमा ये कहते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि ख़ान साहब का फ़ैसला है, उस फ़ैसले को फॉलो करते हैं तहरीक इंसाफ़ के रहनुमा, जिसमें कहा जाता है कि इमरान ख़ान साहब ने तो कह दिया है कि फैज़ हमीद का अगर 9 मई के साथ कोई वाक़या है तो ख़ान साहब तो कह रहे हैं जुडिशल कमीशन बनाएं। अगर हमें कोई डर होता तो फिर हम जुडिशल कमीशन बनाने की बात क्यों करते। अब जो फैज़ हमीद साहब को प्री रिटायरमेंट का जो इशू था टॉप सिटी वाला, उस पे कम, और जो पोस्ट रिटायरमेंट का जो उनके ख़िलाफ़ सेक्शन 40 है, क्योंकि प्री रिटायरमेंट वाला सेक्शन 31 लगता है फैज़ हमीद साहब पे 5 साल की सज़ा है, और जो सेक्शन 40 है उसमें उम्र कैद और फांसी की सज़ा, मतलब उस कानून के सेक्शन 40 के मुताबिक है। अब जो पोस्ट रिटायरमेंट के जो इंस्टेंसेस हैं, जो वाक़यात हैं, वो ज़्यादा संगीन हैं, तो उसमें उम्र कैद और फांसी की सज़ा है उस कानून में, उस सेक्शन में। अब ख़ान साहब कह रहे हैं कि मुझे कोई डर नहीं, मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन दूसरी जानिब फैज़ हमीद को असासा भी करार देते हैं। इस परेशानी के आलम में या इस फेज़ में, क्योंकि किसी से ढका छुपा नहीं कि फैज़ हमीद साहब के इमरान ख़ान के साथ रवाबित रहे हैं, वज़ीर आज़म बनने से पहले भी रवाबित रहे हैं, वज़ीर आज़म बनने के बाद भी रवाबित रहे हैं, और ये इंकशाफ कई लोगों की जानिब से किया गया है और डंके की चोट पे किया गया है। इवन के एंकर हामिद मीर साहब आजकल बहुत सुनते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, वो ये दावा कर रहे हैं कि PTI के लोगों के साथ राब्ते थे। फैज़ हमीद साहब हुक्म देते थे कि फ़लाँ जर्नल के ख़िलाफ़ आपने प्रोपेगेंडा करना है, मीडिया पे बात करनी है, और अपने हुक्म पे वो PTI के लोगों को PTI के अंदर विद इन द पार्टी नवाजते भी थे, और KP हुकूमत में भी लोगों को नवाजा गया। ये हामिद मीर साहब का दावा है। तो अब नाज़रीन हुआ कि इसी दौरान एक और ख़ान साहब के लिए परेशानी लाहक हुई है। वो ये कि खैबर पख्तूनख्वा में जो इख्तलाफात को लेकर जो फड्डे पड़े हुए हैं, उन फड्डों में पहले तो वो शकील ख़ान की वजारत फारिग कर दी गई। अब वो करप्शन के ख़िलाफ़ बात कर रहा है, ख़ान साहब को कंप्लेंट करके गया, उसका नतीजा क्या निकला? यानी जो बंदा खुद करप्शन कर रहा है, नहीं कर रहा, लेकिन वो खामोश रहेगा, वो जाके उस करप्शन की शिकायत तो नहीं करेगा। अगर शकील ख़ान करप्शन कर रहा था वो खामोश रहता, उसने क्यों जाके ख़ान साहब को, कहते ना कि खुद जाके सांप अपने गले में डाल लेना, वो क्यों डालता? कुछ ऐसा था तो उसने जाके ख़ान साहब को बताया, और उसका नतीजा ये निकला कि उस शकील ख़ान को काबीना से फारिग कर दिया गया। और फिर उसके बाद आतिफ़ ख़ान ने कहा कि ये साजिश हुई है शकील ख़ान के ख़िलाफ़, इस साजिश के 2 किरदार हैं, हम उन 2 किरदारों को बेनकाब करेंगे। और उससे ज़्यादा बढ़ के जुनैद अकबर, जिन्हें आखिरी मुलाकात पे इमरान ख़ान साहब ने सनब किया और उनको खैबर पख्तूनख्वा में
वज़ीर अला का फोकल पर्सन अपॉइंट किया अरकान असम्बली के साथ राब्तों के हवाले से। अब यह हुआ है कि जब जुनैद अकबर ने शकील खान के हक़ में स्टेटमेंट दिया, उनको भी फोकल पर्सन के ओहदे से हटा दिया गया है और नया शख्स उसकी जगह पे अपॉइंट कर दिया गया। लेकिन यहाँ तक बात नहीं ख़त्म हुई। खान साहब को जाके कंप्लेंट की गई है डयाला जेल में बैरिस्टर सैफ की तरफ से कि वो शकील खान तो काबीना से निकाल दिया, उसके बाद अब आतिफ़ खान और जुनैद अकबर उसके लिए खड़े हो गए और उनके साथ जो बाकी पीटीआई के नाराज़ लोग हैं वो भी शकील खान से राब्ते कर रहे हैं, आतिफ़ खान से और जुनैद अकबर से राब्ते कर रहे हैं। तो ये तो मुश्किल पड़ गई है, जिस पर खान साहब ने अब ये हुक्म सादिर फरमाया है और हुक्म है पेशी का, और पेशी होगी आतिफ़ खान की और जुनैद अकबर की, और आइंदा हफ्ते ये बड़ी पेशी होने का इम्कान है। और इसमें ज़ाहिर सी बात है इन दोनों को सनब किया जाएगा। और खान साहब ने कल भी स्टेटमेंट दिया कि ये मीडिया में करप्शन के मामला हमारे पार्टी के लोग क्यों लेके आ रहे हैं, विद इन द पार्टी बात करें ना भैया, आपने कुछ गलत नहीं किया तो फिर आप उसको छुपा क्यों रहे हैं। लेकिन बहरहाल आइंदा हफ्ते ये मुलाकात होने जा रही है तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन, जो मुख्तलिफ मीडिया पे रिपोर्ट हुआ है कि रऊफ़ हसन के जो कि सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके भारतीय साफ़ी के साथ राब्ते मंजर आम पे आ गए हैं। अब वो राब्तों वाली रिपोर्ट मैंने पढ़ी है, उस रिपोर्ट में मुझे जो संजीदा चीज़ें लगी हैं या जो संगीन चीज़ें लगी हैं मैं वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। उसमें एक तो नाज़रीन चीज़ ये है कि जो कि हैरानकुन है कि जो भारतीय सहाफ़ी है करण थापर, जिनके साथ ये व्हाट्सएप राब्ते सामने आए हैं, ये होता है नाज़रीन, राब्ते होते हैं आपके साथियों के साथ, एक सियासी जमात के सेक्रेटरी इत्तलात होने के नाते आपके राब्ते होते हैं। लेकिन जब आपका राब्ता किसी इंडियन जर्नलिस्ट के साथ हो तो आप उसके साथ कोई भी गुफ्तगू करते हुए अपनी रियासत के हवाले से, रियासत के इदारों के हवाले से और हुकूमत के हवाले से गुफ्तगू करते हुए बड़े मोहतात होते हैं। इसलिए आपको मोहतात होना पड़ता है कि इंडिया पाकिस्तान का राइवलरी दुश्मन है, रवायती दुश्मन है, उसको आप जो इन्फॉर्मेशन पास ऑन करेंगे आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो उसी तरीके से चलेगी। वो उसको प्रोपेगेंडे के तौर पे दुनिया में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं करेगा। लेकिन जब आप खुद ऐसी इन्फॉर्मेशन दे रहे हों जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो, पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों के ख़िलाफ़ हो, पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ हो, तो फिर तो तवक्कुआत भी नहीं लगानी चाहिए। जब आप खुद उनको मवाद फराहम कर रहे हैं तो उस पर तो प्रोपेगेंडा और जहर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उगला जाएगा, ये तो 100% है। अब इसमें आप ये देखें कि ये जो रऊफ़ हसन साहब हैं, इन्होंने पहले खुद रब्ता किया, भारतीय साफ़ी करण थापर ने रब्ता नहीं किया रऊफ़ हसन के साथ। रऊफ़ हसन ने खुद इनके साथ रब्ता किया 19 नवंबर 2022 को, और ये नाज़रीन वो वक्त था जब पाकिस्तान में आर्मी चीफ़ की अपॉइंटमेंट चल रही थी, जनरल बाजवा साहब रिटायर होने जा रहे थे। और दूसरा नाज़रीन जो रब्ता होता है वो फिर भारतीय जो जर्नलिस्ट हैं करण थापर, उनकी जानिब से एक व्लॉग किया जाता है जिसमें करण थापर रॉ के साबिक सेक्रेटरी का इंटरव्यू करते हैं, और वो 24 नवंबर 2022 को वो भिजवाया जाता है रऊफ़ हसन साहब को, जिसमें ये कहते हैं भारतीय साफ़ी के आसिम मुनीर अगर आर्मी चीफ बनते हैं तो वो जनरल बाजवा से ज़्यादा हार्ड लाइनर होंगे। उसके अगले दिन 25 नवंबर को भारतीय साफ़ी करण थापर एक और व्लॉग पाकिस्तानी साफ़ी का आर्मी चीफ आसिम मुनीर से मुतल्लिक जो है वो भिजवाते हैं रऊफ़ हसन साहब को। रऊफ़ हसन आगे से जवाब ये देते हैं कि ये साफ़ी नाकाबिल एतबार है, इसका एतबार नहीं किया जा सकता। और सबसे बढ़ के नाज़रीन जो मुझे चीज़ ज़्यादा संगीन नज़र आई कि जब यूक्रेन रशिया वार चल रही थी, इस वार में जो भी पाकिस्तान का स्टांस था, लेकिन भारतीय साफ़ी करण थापर के साथ गुफ्तगू करते हुए रऊफ़ हसन साहब क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ पे मुझे एतराज़ है, पाकिस्तान के यूक्रेन रूस वार पर जो मौक़िफ़ लिया गया है मैं उसका मुखालिफ हूँ, और जो भारत ने उसमें मौक़िफ़ लिया है वो बड़ा ज़बरदस्त है। और साथ में आगे जो अहम बात की जो कि ज़्यादा संगीन है, जिसमें रऊफ़ हसन साहब ये कहते हैं कि गो के पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदाद थी रशिया यूक्रेन वार के हवाले से, पाकिस्तान ने उसमें वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन पाकिस्तान यूक्रेन को असलहा फराहम कर रहा है। अब इतना बड़ा इल्ज़ाम आप लगा रहे हैं, और किसके सामने लगा रहे हैं, किसको बता रहे हैं? इंडियन साफ़ी करण थापर को, कि पाकिस्तान यूक्रेन को असलहा फराहम कर रहा है। अब इसका कोई सबूत भी तो होना चाहिए। आप अपने रियासती इदारों पे
آپ اپنی ریاست پاکستان پہ اتنا سخت الزام لگا رہے ہیں، آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کا یہ اسٹیٹمنٹ دنیا میں پاکستان کے خلاف استعمال ہو سکتا ہے، استعمال کیا بھی گیا ہوگا. یہ تو صرف ان کے رابطوں کے والے سے ڈیٹیل سامنے آئی ہیں. تو کیا اتنا بڑا الزام آپ بغیر ثبوت کے لگا سکتے ہیں؟ اور پھر آگے چل کے بھارتی صحافی کو عمران خان صاحب کی گرفتاری کے معاملے پہ کہتے ہیں کہ یہ ریاستی دہشت گردی، حالانکہ وہ عدالت کا نوٹس ہے جس کی تعمیل کے لیے پولیس والے وہاں پہ گئے تھے اور ان پہ پیٹرول بم پھینکے گئے تھے. پیٹرول بم پولیس والوں پہ پھینکے گئے مارچ 2022 میں، اور روف حسن کرن تھاپر کو میسج کر کے کہہ رہے ہیں کہ یہ ریاستی دہشت گردی ہے. بالکل ریاستی دہشت گردی تھی، لیکن اس ریاست کی تھی جو لاہور میں زمان پارک میں ود ان دا اسٹیٹ بن کے پولیس والوں پہ پیٹرول بم گرا رہی تھی. پھر روف حسن صاحب بھارتی صحافی کو کہتے ہیں کہ پاکستان ایک خونخونی انقلاب کے لیے تیار ہے. یعنی خونی انقلاب کیا ہوتا ہے؟ جس میں لاشیں بکھری ہوتی ہیں، کئی لوگ مارے جاتے ہیں اس تصادم میں، ان دنگوں فساد میں، رائٹس میں. اب آپ بھارتی صحافی کو یہ بتائیں گے تو وہ کیا اس ساری انفارمیشن کو پاکستان کے حق میں دنیا میں استعمال کریں گے؟ اور وہ تو اپنے چینل، اپنے میڈیا، اپنے یوٹیوب چینل پہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا ہی کریں گے نا. تو یہ ناظرین بڑی الارمنگ ڈیٹیل سامنے آئی ہیں. دیکھتے ہیں فردر اس ڈیٹیل کا کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال ایک سیاسی جماعت کے سیکرٹری اطلاعات کو بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ بھی کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ اب جو ناظرین وہ خبر جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، جو پہلے بند کمروں میں ڈسکس ہوتی تھی، جس کی چہمگیاں ہوتی تھیں، اب وہ خبر پہلی مرتبہ کسی اخبار کی سرخی کی زینت بنی ہے، کسی اخبار میں خبر کے طور پہ شائع ہوئی ہے. معاملہ ناظرین یہ ہے کہ جو فیض امیر صاحب کی گرفتاری ہوئی، اس گرفتاری میں خان صاحب کے ساتھ رابطے سامنے آئے، مطلب رابطوں کی بات کی جا رہی ہے. لیکن اس میں جو ایک اور چیز سامنے آئی ہے کہ فیض امیر صاحب کے برشا بی بی صاحبہ کے ساتھ بھی ڈائریکٹ تعلقات تھے. تعلقات مطلب رابطے تھے، کوئی نیگیٹو بات نہیں ہو رہی. وہ تعلقات ہمارے ہاں خبروں میں نیگیٹیویٹی میں بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ فیض امیر صاحب کے برشا بی بی کے ساتھ رابطے تھے. لیکن رابطے کیوں تھے؟ یہ باتیں بند کمروں میں پہلے ہوتی تھیں. کیا باتیں ہوتی تھیں؟ کہ فیض امیر صاحب وہ انفارمیشن برشا بی بی صاحبہ کو دیتے تھے جو چند روز کے بعد ہیپننگ ہونے جا رہی ہوتی تھی، اور برشا بی بی صاحبہ مرشد بن کے، عالمہ بن کے وہ انفارمیشن عمران خان صاحب کو بتاتی تھی اور کہتی تھیں کہ چند روز کے بعد یہ ہو جائے گا. اور چند روز کے بعد جب وہ ہو جاتا تھا تو خان صاحب کا اپنے مرشد پہ جو ایمان تھا اس کا درجہ اور بڑھ جاتا تھا. تو اس طریقے سے فیض امیر صاحب بتاتے تھے برشا بی بی صاحبہ کو، اور برشا بی بی صاحبہ آگے خان صاحب کو کہتی تھیں کہ میرا علم یہ کہتا ہے، میرا الہام یہ کہتا ہے، میرا رات کا جو جاگنا ہے وہ یہ بتاتا ہے. تو چند دن کے بعد جب ہوتا تھا تو خان صاحب کہتے تھے کہ بالکل برشا بی بی صاحب نے تو مجھے پہلے بتا دیا تھا. حالانکہ وہ جو آج کی رپورٹ ہے خالد محمود صاحب کی، سینئر صحافی ہیں، ان کے مطابق وہ تمام انفارمیشن پہلے فیض امیر صاحب برشا بی بی صاحبہ کو دے دیتے تھے. اور اس کا انکشاف کیسے ہوتا ہے؟ انکشاف ایسے ہوا کہ فیض امیر صاحب کو جب گرفتار کیا گیا تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کی چکوال میں رہائش ہے، تو چکوال میں سے ہی ایک فون برآمد ہوا، آئی فون، فیض صاحب کی رہائش گاہ سے. اس میں یہ برشا بی بی صاحبہ کے ساتھ جو رابطے تھے فیض امیر صاحب کے، اس کی ڈیٹیل سامنے آئی ہے. لیکن اس خبر میں یہ بھی رپورٹ کیا گیا ہے کہ موجودہ صورتحال میں برشا بی بی صاحبہ کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، اور وہ خود کو بچانے کے لیے اور فرا گوگی کو بچانے کے لیے وعدہ معاف گواہ ہو سکتی ہیں. لیکن میں اس پورشن کے ساتھ ایگری اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ اگر برشا بی بی صاحبہ اب تک وعدہ معاف گواہ نہیں بنی تو آگے بھی نہیں بنے گی. ہاں ہو سکتا ہے کہ فرا گوگی بن جائیں آگے چل کے، ان کے خامد احسن جمیل گجر بن جائیں. لیکن مجھے اس پورشن پہ اعتراض ہے کہ مجھے ایسا، کیونکہ یہ انالیسس کیا گیا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی اور برشا بی بی عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنیں گے. اس کے علاوہ ناظرین ثاقب نثار صاحب کا بھی ذکر آ رہا ہے. جب سے یہ سہولت کاری کا نیٹ ورک سامنے آیا ہے، فیض امیر صاحب کی گرفتاری ہوئی ہے اور سابق فوجی افسران کی گرفتاریاں ہوئی ہیں، بہت سارے سول لوگوں کو تفتیش کیا گیا ہے، انڈر آبزرویشن رکھا گیا ہے، ان کی نگرانی کی گئی ہے، 80 سے زیادہ لوگوں کو سرکل کر لیا گیا ہے. تو اس میں نام ثاقب نثار صاحب کا بھی آ رہا ہے. اس میں سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ ثاقب نثار صاحب تو ریٹائر ہو گئے تھے 2018 میں، جنوری 2019 میں، تو اب ان کا لنک فیض امیر صاحب کے ساتھ کیا بنتا ہے؟
کیونکہ فیض حمید صاحب کا جو معاملہ ہے وہ بھی پوسٹ ریٹائرمنٹ کا، اس میں ایک ایشو جو ہے وہ ٹاپ سٹی کے مالک معاذ کا جو گھر میں ڈکیٹی ہوئی اس کا معاملہ ہے. اب اس میں جو ثاقب نثار صاحب کا لنک ہے وہ ان کی سروس کے دوران کا ہے. کسی جج کے خلاف کارروائی سروس کے دوران ہو سکتی ہے. سپریم جوڈیشل کونسل میں اگر مس کنڈکٹ کا کیس ہے تو وہ جو اس وقت ٹاپ سٹی کا کیس آیا تھا، مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ معیز، ڈی جی ایف آئی اے اور ایک خاتون جو ہے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے چیمبر میں گئیں. ایف آئی اے نے انویسٹیگیشن کی، وہ انویسٹیگیشن اس کے بعد کلوز ہو گئی، وہ فائل اس کے بعد بند کر دی گئی. اس معاملے کا نہیں پتہ کہ وہ ایچ آر سی میں چل رہا تھا، اس کیس کا کیا بنا. قاضی فیصل صاحب نے تو آ کے وہ ایچ آر سی سیل ویسے ہی ختم کر دیا کہ یہ قانون میں اس کی کوئی گنجائش ہی نہیں کہ آپ ایچ آر سی سے کوئی اپلیکیشن اٹھا کے اپنے چیمبر میں سماعت کر کے اکیلے اس میں احکامات جاری کر دیں. قانون اور آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا. لیکن وہ جو کیس تھا وہ 2018 میں چلا تھا اور غالباً 2018 کا بھی اینڈ تھا. اب اس سے پہلے یہ ٹاپ سٹی کے جو مالک ہیں معیز، ان کے گھر پہ یہ رینجر والا ریڈ ہو چکا تھا. وہ گھر سے پیسے اٹھانے، آرنامنٹس اٹھانے، ہیرے جیورات اٹھانے، کرنسی اٹھا کے لے کے جانا، معیز کو حبس بجا میں رکھنا، ان کی فیملی کے لوگوں کو حبس بجا میں رکھنا، یہ آلریڈی ہو چکا تھا. ثاقب نثار صاحب کے پاس ان کی پیشی و بعد میں ہوتی ہے، جس میں وہ خاتون بھی ہوتی ہے، ڈی جی ایف آئی اے بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ ساری فائل کلوز ہو جاتی ہے. اب بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ جیسے فیض حمید صاحب کا معاملہ پوسٹ ریٹائرمنٹ کا ہے، ثاقب نثار صاحب کے بھی ریٹائرمنٹ کے بعد فیض حمید صاحب کے ساتھ بھی رابطے، اور ثاقب نثار صاحب کے مبینہ طور پہ جو بتایا جا رہا ہے، جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کوئی آڈیو بھی ہے جس میں ڈکٹیشن دی جا رہی ہے کسی جج کو اور ایک خاص معاملے پہ، اور وہ معاملہ چل رہا تھا 2022 کے آگے، 2000 جنوری 22 سے آگے وہ چل رہا تھا. اس میں وہ آڈیو سامنے آئی تھی، اور پھر وہ جو آڈیو ہے وہ اس وقت کے چیف جسٹس کو بھیجی بھی گئی. یہ بھی دعویٰ کیا گیا اور ان کو بتایا گیا کہ یہ دیکھیں یہ کچھ ہو رہا ہے آپ کے نیچے، ایک ریٹائرڈ جج آپ کے ججز کے ساتھ رابطہ کر رہا ہے. تو وہ آڈیو بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی فیض حمید صاحب کا پیغام، فیض حمید صاحب کے کہنے پہ وہ رابطہ کیا گیا. یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کچھ لوگوں کی طرف سے. تو دیکھتے ہیں فردر اس سلسلے میں کیا ہوتا ہے. لیکن یہ دعویٰ فخر درانی صاحب نے کیا ہے کہ اس کیس میں جہاں فیض حمید صاحب کا گھیرا تنگ ہوا، وہیں پہ ثاقب نثار صاحب کا گھیرا بھی تنگ ہو رہا ہے. تو یہ ناظرین آج کا ہمارا ولاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ.